तो आज की इस वीडियो में हम आपको क़यामत की उन निशानियों के बारे में बताएंगे जो ज़ाहिर हो चुकी हैं और जो कुर्बे क़यामत के ज़माना में नमूदार होना बाकी हैं। इस्लामी अकीदा के मुताबिक जिस दिन अल्लाह ताला तमाम मुर्दों को ज़िंदा करेगा और फिर उनसे उनके तमाम नेक व बद आमाल का हिसाब लेगा और जिसके आमाल अच्छे होंगे उसको जन्नत मिलेगी और जिसके आमाल बुरे होंगे उसको दोज़ख मिलेगी। उस दिन का नाम यौम क़यामत या यौम आखरत है। हमारा पहला सवाल ये बनता है कि क़यामत कब आएगी। तो दोस्तों, इस बात की खबर तो बेशक अल्लाह को ही है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलामात क़यामत की कुछ निशानियां वक्तन फ़वक्तन सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के सामने गोश गुजार की हैं। मुतअद्दिद अहादीस में क़यामत की बहुत सी अलामात मिलती हैं और क़यामत से पहले के बहुत से हालात अहादीस में बयान किए गए हैं, जैसे दुनिया में जुल्म जबर का पुर होना और इमाम मेहदी के ज़हूर होना वगैरह। दोस्तों, इससे पहले वीडियो स्टार्ट करें, सब देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को लाजमी दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको मिल सके। दोस्तों, क़यामत की अलामात को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। कुछ छोटी अलामात जिन्हें अलामात सुगरा और कुछ बड़ी अलामात जिन्हें अलामात कुबरा के नाम से याद किया जाता है। जिस तरह मरने से पहले बीमारी की शिद्दत, मौत के आसार और नज़ा की हालतें ज़ाहिर होती हैं, ऐसे ही क़यामत से पहले चंद निशानियां ज़ाहिर होंगी। इन्हें अलामात क़यामत या क़यामत की निशानियां कहते हैं। फिर जो निशानियां हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले वक़ूअ में आ चुकी हैं और हज़रत इमाम मेहदी के ज़हूर तक वक़ूअ में आती रहेंगी, उन्हें अलामात सुगरा कहते हैं। क़यामत की अलामात सुगरा में सबसे पहली अलामत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ आवरी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात है। पिछली आसमानी किताबों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब नबी साय्यह लिखा है, जिसके मानी है क़यामत का नबी, यानी अब वो आखिरी नबी होंगे जिनकी उम्मत पर क़यामत कायम होगी। औलाद नाफरमान हो जाएगी, बेटियां तक माँ बाप की नाफरमानी करने लगेंगी, दोस्त को अपना और बाप को पराया समझा जाने लगेगा, इल्म उठ जाएगा और जहालत आम हो जाएगी। दीन का इल्म लोग दुनिया कमाने के लिए हासिल करने लगेंगे, नाअहल लोग अमीर और हाकिम बन जाएंगे और हर किस्म के मामलात, ओहदे और मनसब नाअहलों के सुपुर्द हो जाएंगे। जो जिस काम का अहल और लायक ना होगा वो काम उसके सुपुर्द हो जाएगा। लोग ज़ालिमों और बुरे लोगों की ताज़ीम इस वजह से करने लगेंगे कि ये हमें तकलीफ़ ना पहुँचाएँ। शराब खुल्लम खुल्ला पी जाने लगेगी, ज़नाकारी और बदकारी आम हो जाएगी। एलानिया तौर पर नाचने और गाने वाली औरतें आम हो जाएंगी। गाने बजाने का सामान और आलाते मौसीकी भी आम हो जाएंगे। लोग उम्मत के पहले बुज़ुर्गों को बुरा भला कहने लगेंगे। झूठ आम फैल जाएगा और झूठ बोलना कमाल समझा जाने लगेगा। अमीर और हाकिम मुल्क की दौलत को ज़ाती मलकियत समझने लगेंगे। इमानत में ख़यानत शुरू हो जाएगी। इमानत के तौर पर रखवाई जाने वाली चीज़ों को लोग ज़ाती दौलत समझने लगेंगे। नेक लोगों की बजाय रजील और गलत कार किस्म के लोग अपने अपने कबीले और इलाके के सरदार बन जाएंगे। शर्मो हया बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, जुल्म सितम आम हो जाएगा। ईमान सिमट कर मदीना मुनव्वरा की तरफ चला जाएगा, जैसे सांप सुकड़ कर अपने बिल की तरफ चला जाता है। ऐसे हालात पैदा हो जाएंगे कि दुनिया पर कायम रहने वालों की वो हालत होगी जो हाथ में अंगारा पकड़ने वालों की होती है। ज़कात को लोग तावान समझने लगेंगे। माले गनीमत को अपना माल समझा जाने लगेगा। माँ की नाफरमानी और बीवी की फरमा बरदारी शुरू हो जाएगी। औरतें ज़्यादा और मर्द कम हो जाएंगे, यहाँ तक कि एक मर्द 50 औरतों का निगरान होगा। क़यामत से पहले हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से 30 बड़े बड़े कज़्ज़ाब और दज्जाल आएंगे। हर एक नबूवत का दावा करेगा, हालांकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा। इराक़ का मशहूर दरियाए फ़रात सोने का एक पहाड़ या सोने का एक ख़जाना ज़ाहिर करेगा, जिस पर लोग लड़ेंगे। चुनाचे इस लड़ाई में हर 100 में से 99 कत्ल हो जाएंगे। दोस्तों, मुमकिन है ये सोने का पहाड़ या सोने का ख़जाना से मुराद इराक़ का तेल हो। इसकी खबर तो सिर्फ़ अल्लाह को है। जब ये इलामतें मुकम्मल हो जाएंगी तो सख्त किस्म का अज़ाब शुरू हो जाएगा।
اس میں سرخ آندھیاں آئیں گی، آسمان سے پتھر برسیں گے، کچھ لوگ زمین میں دھنسا دیے جائیں گے اور لوگوں کی شکلیں مسخ ہو جائیں گی۔ موجودہ زمانے میں بھی علامات صغریٰ میں سے کچھ نشانیاں ظاہر ہو چکی ہیں، جن میں سے چند ایک علامات یہ ہیں۔ نمبر 1، بے حیائی۔ آج کل کے دور میں بے حیائی بڑھتی جا رہی ہے۔ زناکاری اور شراب پینا عام ہے۔ لوگ ان چیزوں کو معیوب سمجھتے ہی نہیں، سرے عام بے حیائی کا کام کیے جاتے ہیں۔ نمبر 2، عورتوں کی تعداد میں زیادتی۔ عورتوں کی بڑھتی ہوئی شرح بھی علامات قیامت میں سے ایک ہے۔ ایک اعداد و شمار کے مطابق صرف پاکستان میں عورتوں کی شرح 51%، جبکہ مردوں کی شرح میں واضح کمی ہے۔ نمبر 3، والدین کی نافرمانی۔ آج کے دور میں اولاد اپنے والدین کی نافرمان ہوتی جا رہی ہے۔ ماڈرنزم کے نام پر اولاد والدین کو پرانے ذہن کا سمجھتے ہوئے ان کی بات ماننے کی بجائے ان پر اپنی بات مسلط کرتی ہے۔ والدین کے ساتھ 2 پل بیٹھنے کا وقت نہیں اور دوستوں کے لیے اپنے سب کام چھوڑ کر جا سکتے ہیں، بلکہ چھوڑ دیے جاتے ہیں۔ نمبر 4، نماز کی ادائیگی میں لاپرواہی۔ آج ہم نماز بھی ٹھیک سے ادا نہیں کرتے۔ دنیاوی خیالات وغیرہ دل و دماغ میں چل رہے ہوتے ہیں اور نماز کے فرائض و واجبات اور ان کے لوازمات کا بھی خیال نہیں رکھا جاتا۔ ایسی نماز کے بارے میں حدیث مبارکہ میں سخت وعید ہے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اگر وہ یعنی نماز کا رکوع، سجود اور قرات مکمل نہ کرے تو نماز کہتی ہے اللہ پاک تجھے برباد کرے جس طرح تو نے مجھے ضائع کیا۔ پھر اس نماز کو اس طرح آسمان کی طرف لے جایا جاتا ہے کہ اس پر تاریکی چھائی ہوتی ہے اور اس پر آسمان کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ پھر اس کو پرانے کپڑے کی طرح لپیٹ کر نمازی کے منہ پر مارا جاتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی جب کہ زمانہ جلدی گزرنے لگے اور 1 سال 1 مہینے کی طرح ہوگا، 1 مہینہ 1 ہفتے کی طرح ہوگا اور ہفتہ دن اور دن 1 گھڑی کی طرح گزر جائے گا۔ دوستو، قیامت کی نشانیوں میں ہے کہ علم اٹھا لیا جائے گا اور جاہلیت پھیل جائے گی۔ یاد رہے، جو لوگ علم کی قدر نہیں کرتے وہ اپنا مقام کھو بیٹھتے ہیں۔ قیامت کی نشانیوں میں ایک نشانی یہ بھی ہے کہ عورتیں ایسا لباس پہنیں گی جس سے ان کا جسم نظر آئے گا، اور آج کل عورتیں ایسا ہی لباس پہنتی ہیں جس سے ان کے جسم کی رنگت تک نظر آتی ہے۔ دوستو، ایک حدیث کے مطابق علامات کبریٰ یہ ہیں۔ حذیفہ بن اسید غفاری بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری طرف متوجہ ہوئے۔ ہم اس وقت مذاکرہ کر رہے تھے۔ آپ نے پوچھا، تم کس چیز کا ذکر کر رہے ہو؟ صحابہ نے کہا، ہم قیامت کا ذکر کر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ تم 10 علامتیں نہ دیکھ لو۔ پھر آپ نے دخان یعنی دھوئیں، دجال، دابت الارض، سورج کا مغرب سے طلوع، عیسیٰ ابن مریم کا نزول، یاجوج ماجوج، 3 بار زمین کا دھنسنا یعنی مشرق، مغرب اور جزیرۃ العرب میں دھنسنا، اور اس کی آخری علامت آگ ہوگی جو یمن سے نکلے گی اور لوگوں کو محشر کی طرف لے جائے گی۔ دوستو، جیسے ہر چیز کی ایک عمر ہے، اس کے پورے ہونے کے بعد وہ چیز فنا ہو جاتی ہے، ایسے ہی دنیا کی بھی ایک عمر اللہ پاک کے علم میں مقرر ہے۔ اس کے پورا ہونے کے بعد دنیا فنا ہو جائے گی، زمین و آسمان، آدمی، جانور اور کوئی بھی باقی نہ رہے گا۔ جب یہ نشانیاں پوری ہو جائیں گی تو مسلمانوں کی بغلوں سے وہ خوشبودار ہوا گزرے گی جس سے تمام لوگوں کی وفات ہو جائے گی۔ اس کے بعد 40 برس کا ایسا زمانہ گزرے گا جس میں کسی کی اولاد نہ ہوگی، یعنی 40 برس سے کم عمر کا کوئی نہ ہوگا۔ دنیا میں کافر ہی کافر ہوں گے، اللہ کہنے والا کوئی نہ ہوگا۔ ان کا اعمال نامہ ان کے ہاتھوں میں دے دیا جائے گا۔ لوگ حساب کتاب کے انتظار میں کھڑے ہوں گے۔ زمین تانبے کی ہوگی، سورج 1.25 میل پر رہ کر آگ برسا رہا ہوگا۔ 50,000 برس کا ایک دن ہوگا، جس کا جیسا عمل ہوگا ویسی ہی تکلیف ہوگی۔ نہ باپ بیٹے کے کام آئے گا، نہ بیٹا باپ کے، بس اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی کسی کا مددگار نہ ہوگا، نہ ہی ان کے غلط کاموں کی وجہ سے ان سے کوئی معاوضہ یا جرمانہ لیا جائے گا۔
تو پس معزز دوستو، خدائے کریم واحد سے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ ہمارا خاتمہ اللہ کے اصولوں پر زندگی گزارتے ہوئے اور ایمان کے ساتھ ہو۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پھر کسی نئی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔